बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुराची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में आज पूरा दिन क्या कुछ होता रहा और मुमकिन तौर पर कल क्या हो सकता है, इस हवाले से डिस्कस करेंगे। आज खबरें तो वैसे और भी बहुत हैं, लेकिन ये ज़्यादा डिस्कस होता रहा कि रात इमरान खान का पिम्स के अंदर जो इलाज हुआ, वो इलाज किस बुनियाद के ऊपर हुआ, उसमें कौन कौन शामिल थे, फैमिली या बाकी जो ज़ाती मुआलिजीन हैं वो ऑन बोर्ड थे या नहीं थे। इस हवाले से फैमिली का क्या मौक़िफ़ आया और जो स्पोक पर्सन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उनका क्या मौक़िफ़ आया। पहले तो मैं आपके सामने जो पिम्स का एलामिया है वो आपके सामने रख देता हूँ कि पिम्स ने बाकायदा एलामिया जारी किया। इससे पहले पहली बार पिम्स की जानिब से कोई एलामिया जारी नहीं हुआ था। असदुल्ला खान ने खबर दी थी और उसके बाद फिर इस चीज़ को मान लिया गया था कि वाकई इमरान खान को अस्पताल के अंदर लाया गया। लेकिन अब की बार पिम्स ने बाकायदा अपना जो एलामिया है वो जारी किया है। एलामिया जो उसका खुलासा है मैं आपके सामने रख देता हूँ। उसके अंदर ये कहा गया कि इमरान अहमद खान न्याजी, जिसकी उम्र 74 साल है, पिम्स अस्पताल के अंदर लाया गया। आँख का इलाज करने से पहले माहिर डॉक्टर पर मुश्तमिल मुख्तलिफ बोर्ड ने उनके मुख्तलिफ टेस्ट किए, जिसमें उनकी ईसीजी करवाई गई, यानी कार्डियोलॉजिस्ट जो हैं उन्होंने उनका टेस्ट किया, वो चेकअप किया और उसके बाद फिर फिजिशियन ने उनका चेकअप किया, यानी जो बाकी टेस्ट हैं वो भी टेस्ट किया, क्योंकि ये एतराज़ भी किया जा रहा था कि इमरान खान की जो आँख ख़राब हुई है, इसके पीछे वजूहात क्या हैं, ये क्यों मसला पैदा हुआ है। तो इस चीज़ को कह लीजिए कि वो क्लियर करने के लिए ये कहा गया कि पहले एक बोर्ड ने उनका जो माहिर डॉक्टर पर मुश्तमिल था वो चेकअप किया और उसके बाद फिर जो दूसरी डोज आँख के हवाले से इमरान खान को लगाई जानी थी वो लगाई गई और उसके बाद फिर उनको डिस्चार्ज कर दिया गया। ये एक मुख्तसर सा एलामिया जारी किया गया जिसके अंदर ये बताया गया। अब ये कहा, यानी जो मेन सवाल है, क्या फैमिली उसके अंदर ऑन बोर्ड थी, क्या ज़ाती मुआलिजीन उसके अंदर मौजूद थे? तो इसका वाज़े तौर पर जवाब है नहीं। इसकी सबसे पहले जो तरदीद हमारे जर्नलिस्ट हैं अतर काज़िमी साहब, उन्होंने की और उन्हें यह कहा कि फैमिली मेंबरान और ज़ाती मुआलिजीन में से किसी को पता भी नहीं था कि इमरान खान को आज पिम्स के अंदर लाया जाएगा या फिर नहीं लाया जाएगा। और इसके बाद अभी कुछ देर पहले सलमान सफदर साहब मीडिया के सामने गुफ्तगू कर रहे थे और उन्होंने भी इस चीज़ की वाज़ेह तौर पर तरदीद की है कि फैमिली को बिल्कुल आगाह नहीं किया गया और ज़ाती मुआलिजीन में से किसी को कोई पता नहीं है कि क्या हिसाब किताब हुआ है। हाँ, कुछ ज़राए जो हैं वो इस चीज़ की तस्दीक कर रहे हैं या ये वो दावा कर रहे हैं कि बैरिस्टर गोहर और महमूद खान अचकज़ई साहब जो अपोजिशन लीडर हैं, इन दो को एतमाद में लिया गया था और उसके बाद फिर इमरान खान को पिम्स अस्पताल में लाया गया। और ये कहा जा रहा है कि पिम्स अस्पताल के अंदर अल शिफा के डॉक्टर और पिम्स के डॉक्टर भी मौजूद थे, माहिरीन जो है वो वहाँ पे मौजूद थे और उनकी मौजूदगी के अंदर इलाज करवाया गया। माहिरीन हों या ना हों, बैरिस्टर गोहर को लाया गया हो या महमूद खान अचकज़ई साहब को एतमाद में लिया गया हो, अब इन दोनों को कोई पता नहीं चलता कि क्या हो रहा है। सीधी सी बात है। जो फैमिली का एक कंसर्न है कि ज़ाती मुआलिज की मौजूदगी में, यानी जो ज़ाती मुआलिज हैं उनको साथ बिठाया जाए, उनको साथ लगाया जाए, उनको बताया जाए और उनको एतमाद में लिया जाए। एक सिंपल सा सादा सा मुतालबा है। उस चीज़ से हटकर हुकूमत अब बैरिस्टर गोहर को या महमूद खान अचकज़ई साहब को या माहिर डॉक्टर पर मुश्तमिल जो टीम है वो बनाकर मुआयना करवा रही है, तो मेरे ख्याल में इसका कोई खातर खा फ़ायदा नहीं होगा। जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है वो इस हवाले से कभी मुतमईन नहीं हो सकती और इसका नतीजा आज में सबसे पहले जो नईम हैदर पयोदा साहब हैं, उन्होंने अपना वीडियो पैगाम जारी किया और उसके अंदर वाज़ेह तौर पर उन्होंने ये कहा कि हमें हुकूमती इस इलाज के ऊपर एतराज़ात हैं, हमें इसके ऊपर कोई एतमाद नहीं है कि ज़ाती मुआलिज के अंदर जिसको शामिल नहीं किया गया, जिसमें फैमिली मेम्बरान को शामिल नहीं किया गया, तो जो इलाज ये कर रहे हैं हमें इनके ऊपर कोई एतमाद नहीं है। जबकि आज इजलास के अंदर गुफ्तगू करते हुए वफाकी वज़ीर आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने यह कहा कि इमरान खान की रजामंदी से उनको पिम्स लाया गया और उनकी रजामंदी से जो माहिर डॉक्टर हैं उन्होंने उनका इलाज किया और साथ ये भी कहा कि जो उनके ज़ाती मुआलिज हैं उनको भी एतमाद में लिया गया, उनसे बातचीत की गई। सवाल ये है कि क्या उनके के साथ जो बातचीत करना सिर्फ मुनासिब था, क्या उनको साथ रखना मुनासिब नहीं था? यानी वो जो ज़ाती मुआलिज हैं उनके पास ऐसी कौन सी चीज़ थी जो जाकर उन्होंने इमरान खान को कह लीजिए वो कर देनी थी या इस किस्म का कोई मामला और हो जाता, तो ज़ाती मुआलिज को मिलने क्यों नहीं दिया जाता? ये एक इंतहाई बड़ा अहम सवाल है।
باقی اگر سیکورٹی کے حوالے سے ہم اگر بات کریں تو ہمارے جو میڈیا پرسن وہاں پہ موجود تھے وہ یہ کہہ رہے تھے کہ پمز ہسپتال کے ارد گرد جو سول کپڑوں میں لوگ تھے وہ بے شمار لوگ وہاں پہ موجود تھے، ایون کہ پمز ہسپتال کے ساتھ بھی کسی کو کھڑے ہونے کی اجازت بھی نہیں تھی۔ اور سب سے پہلے انہوں نے یہ کہا کہ جو کارڈیالوجی سائٹ ہے ان کی جو تمام لائٹس ہیں وہ بند کر دی گئی، اور اس کے بعد پھر یعنی بے شمار گاڑیاں جس میں جمبر والی گاڑیاں بھی تھی وہ وہاں پہ انٹر ہوئیں، عمران خان کو وہاں پہ لایا گیا اور سخت سیکورٹی کے حصار میں وہاں پہ لایا گیا تاکہ کوئی خبر کوئی تصویر باہر نہ آ سکے۔ تو بہرحال یہ اب تک کی اپڈیٹ ہے۔ اب اگلی خبروں کی طرف ہم چلتے ہیں۔ اگلی انتہائی اہم ترین خبر آج عمران خان کے حوالے سے جو 8 بیلیں ہیں وہ کنفرم ہوئی ہیں، ان میں ضمانت منظور ہو گئی ہیں، جس میں 7 عمران خان صاحب کی اور 1 بشرا بی بی کی۔ یہ وہ 8 مقدمات ہیں جن کے اندر آپ کو یاد ہوگا عمران خان لاہور سے چل کر اسلام آباد آیا کرتے تھے ان کی ضمانت منظور کروانے کے لیے، یعنی تقریباً 2.5 سال کا طویل عرصہ گزر چکا ہے۔ یہ وہ ضمانتیں تھی جو لگی ہوئی تھی، اب ان کے اوپر کوئی سنوائی نہیں ہو رہی تھی، اور اسی طرح آج بھی بہت سے کیسز ہیں جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر لگے ہوئے ہیں، جس طرح توشہ خانہ 2 ہے، اور اس طرح اور بھی بہت سے ہیں جن کے اوپر جن کو لگایا ہی نہیں جاتا، جن کے اوپر کوئی سنوائی ہی نہیں کی جاتی، یعنی کوئی ایک فیصلہ آ جائے اس سائڈ کے اوپر آ جائے، اس سائڈ کے اوپر آ جائے، کوئی فیصلہ آ جائے، لیکن ایسا نہیں ہو رہا۔ تو ان 8 مقدمات کے اوپر بھی ایسا کچھ ہوتا رہا۔ پھر 5 اگست 2023 کو جب عمران خان صاحب گرفتار ہوئے، اور یہ گرفتاری سے پہلے یہ مقدمات سارے چل رہے تھے، اور اس کے بعد پھر یہ تب بھی یہ چلتی رہیں۔ اس میں یہ کہا جاتا ہے کہ تقریباً کوئی 63 مرتبہ جج افضل مجوکا صاحب نے یہ یعنی اپیلیں سنی، ان کے اندر یہ یعنی پٹیشن دائر کی گئی، اور اس کے بعد پھر 30 مرتبہ انہوں نے یہ حکم بھی دیا کہ عمران خان کو لایا جائے۔ اس کے بعد پھر یہ کہہ لیجیے کہ وہ نہیں لایا گیا، اور اس کے بعد پھر انہوں نے توہین عدالت کے نوٹسز بھی جاری کیے، کچھ بھی نہیں ہوا، یعنی سب کچھ کرنے کے باوجود بھی کوئی ٹکا بھی اس کے اندر فرق نہیں ہوا۔ لیکن یعنی 2.5 سال گزرنے کے بعد یعنی اتنا طویل عرصہ گزر گیا، لیکن آج جو 8 بیلیں ہیں وہ کنفرم ہوئی ہیں، ان کے اندر عمران خان کی ضمانت منظور ہو گئی ہے۔ ایک خبر، اب اگلی خبر وہ یہ بھی انتہائی اہم ہے، وہ یہ ہے کہ نواز شریف صاحب کو جو کامیاب ہوئے تھے، اور آپ کو پتہ ہے کہ فارم 47 کے تھرو ہوئے تھے، اب پورا پاکستان جانتا ہے ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ جو ہیں وہاں جیت چکی تھی۔ الیکشن ٹریبیونل کا فیصلہ بھی ان کے حق میں آ گیا تھا۔ الیکشن ٹریبیونل نے فیصلہ اس بنیاد کے اوپر نہیں کیا تھا کہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ فارم 45 کو ہم نے جانچ پڑتال کی ہے تو اس کی بنیاد کے اوپر وہ کامیاب قرار پاتے ہیں، بلکہ یہ کہا گیا تھا کہ ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ جو ہیں انہوں نے درخواست لیٹ جمع کرائی ہے، تو اس بنیاد کے اوپر ہم اس کو کامیاب قرار دے دیتے ہیں، یعنی زبردستی جو الیکشن ٹریبیونل ہے انہوں نے کامیاب قرار دے دیا تھا۔ تو بہرحال ان تمام تر چیزوں کو چیلنج کرنے کے لیے ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ نے سپریم کورٹ کا رخ کیا ہے۔ آج باقاعدہ انہوں نے درخواست سپریم کورٹ کے اندر دائر کر دی گئی ہے۔ اب ہمیں امید ہے کہ یہ درخواست جلد لگ جائے گی، اور اس کے اوپر جو بھی فیصلہ آئے گا، یہی تو پاکستان تحریک انصاف کا موقف ہے کہ فیصلہ جو بھی کرنا ہو وہ کریں، تو یعنی درخواست لے کر بیٹھ نہ جائیں اور درخواست لے کر اس کو ردی کی ٹوکری میں نہ ڈال دیں۔ تو امید ہے اس کے اوپر جلد فیصلہ ہوگا، اور نواز شریف صاحب کی جو کامیابی ہے وہ فارم 45 کی ہے یا فارم 47 کی ہے، وہ سامنے آ جائے گی۔ تو بہرحال مزید اگر کوئی چیز اس حوالے سے میرے تک پہنچتی ہے تو بر وقت آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔